बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस वीडियो पैगाम में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कवाकिब और शैडो स्टार्स के नाकिस असरात से आप किस तरह महफूज रह सकते हैं। कुरानिक रेमेडीज, इस्लामिक रेमेडीज। ये वीडियो मैंने पहले अपलोड किया था मगर बाद में इसे डिलीट कर दिया गया। बहरकैफ दोबारा से ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ नए सिरे से तैयार करने के बाद, और ये आपके निहायत इसरार पे ये वीडियो मैंने दोबारा से बनाया है, और ये ज़हमत शाक़ा तकलीफ़ हाक़ा मैंने फिर से बर्दाश्त की है। सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के फरामीन तमाम उलूम में मौजूद हैं। कोई ऐसा इल्म, कोई ऐसा फन और कोई ऐसी सनअत नहीं है जिस पे सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के फरामीन इरशादात मौजूद ना हो। मक़दस अर्देली ने कश्फुल गम्मा फिल मारिफतिल आइम्मा में बाकायदा एक आर्टिकल तहरीर फरमाया, जिसमें मक़दस अर्देली ने ये तहरीर फरमाया कि इस वक्त आलम इस्लाम में जितने भी उलूम, चाहे वो उलूम ज़ाहिरिया है, चाहे वो उलूम बातनिया है, राइज हैं, उन सब के मलजा व मावा, मसदर और मुअल्लिम जनाब सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाह व सलामुन अलैहि है। इमाम अली अलैहिस्सलाम बाब मदीनतुल इल्म है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आलीशान है। शिया सुन्नी कुतुब में ये हदीस नबवी मौजूद है। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा फमन अरादल इल्म फलयअति इलल बाब। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं शहर इल्म हूँ, अली इसका दरवाजा है, और जो इल्म तक रसाई हासिल करना चाहे उसे चाहिए कि वो दरवाजे तक आ जाए। तो इस हवाला से उलमाए इस्लाम ने, माहिरीन इल्म मगरबिया, रूहानिया, मखफिया ने बहुत सी कुतुब तहरीर फरमाई, जिनमें शेख अकबर मोहिउद्दीन इब्न अरबी की शुराए आफाक किताब अल जफरुल कबीर, अल जामे व मिसबाह नूर लामे, जो इस वक्त मेरे सामने है, और इसी से ये तमाम सूरह कुरानी के मुतालिक पढ़ रहा हूँ। और ये फरामीन है सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के। इसके अलावा उलमाए इस्लाम की बहुत सी किताबें इल्म जफर के मौजू पे हैं, जैसा कि अल जफरुल जामे है, अल जफर जामे व नूर लामे इब्न अरबी की है। इसके अलावा किताबुल जफरुल आजम सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब के फरामीन अलामात क़यामत पे और इमाम ज़माना के आमद पे, ये परवेज़ हैदर हिंदी साहब की किताब है, जिसका अरबी में तर्जमा किया गया है। इसके बाद परवेज़ हैदर हिंदी साहब की ही किताब अल जफरुल आजम, ये भी बड़ी शोहरतुल आफाक किताब है। मुअस्सिसा दारुल हुज्जा बैज़ा से ये किताब शाया हुई। इसके अलावा मखतूततुल जफर अख्तर मखतूतत अला वजहिल अर्द, यानी जफर का सबसे खतरनाक सहीफा, जिसमें इमाम ज़माना इमाम महदी अज्जलल्लाहु फरजहू, दज्जाल, सुफियानी, उनके खुरूज, जंगों और क़यामत की निशानियों और जो दुनिया में हालात वाक़यात पेश आएंगे उसकी तफसील मौजूद है। फिर इसके अलावा किताबुल जफर और जफर इमाम अली इब्न अबी तालिब अली आशूर आमली साहब की है। इसके अलावा अबुल अज़ाइम की किताबुल जफर है। ये बड़ी तफसीली किताब है, मेरी फेवरेट किताबों में से ये अबुल अज़ाइम की किताब है। इसके अलावा किताबुल जफर में इमाम अली इब्न अबी तालिब डॉक्टर अहमद अस्साबिह की ये किताब है। इसके अलावा माज़ा क़ाल अली इब्न अबी तालिब आखिर ज़मान अल जफरुल आज़म, ये सैयद अली आशूर की शुराए आफाक किताब है। फिर इमाम गजाली से मरवी किताब अल जफर व सिर्र इस्मुल्लाहिल आज़म, ये भी बड़ी जबरदस्त किताब है। तो अरबी में और भी बहुत सी बीसियों किताबें हैं। ये सरे 10 मैंने आपको बतौर नमूना कुछ किताबों के नाम आपके सामने पेश किए हैं। तो तमाम उलूम पे सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के इरशादात, आपके फरामीन मौजूद है, जो बनी नौ इंसानियत के लिए नाफे हैं। वो आगाज करते हैं सबसे पहले शम्स की नहुसत और नाकिस असरात के बारे में।
اگر شمس آپ کے پیدائشی ذائچہ میں ناقص حالت میں ہوگا تو آپ کے اندر خود اعتمادی کی کمی ہوگی، آپ کی شخصیت مکمل نہیں ہوگی، آپ ادھوری شخصیت کے مالک ہیں۔ آپ کے والد کے ساتھ، آپ کے ددیالی رشتہ داروں کے ساتھ، یعنی چچا، دادا، ان سب کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ مستحکم نہیں رہیں گے، اچھے نہیں ہوں گے۔ آپ کو اپنے بزرگوں، اپنے ددیالی رشتہ داروں کی جانب سے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، آپ کو ان کا تعاون نہیں ملے گا، آپ کی جسمانی خد و خال، شخصیت متاثر کن نہیں ہوگی، آپ کی بات میں وثوق اور ترجیح نہیں ہوگی، لوگ آپ کی بات کو قابل قدر نہیں سمجھیں گے، معاشرے میں آپ کی خاطر خواہ عزت اور رسپیکٹ نہیں ہوگی، آپ جسمانی طور پہ بھی کمزور ہوں گے، اور آپ اپنی فکر، اپنے نظریہ، اپنی سوچ کے اعتبار سے بھی نہایت کمزور انسان واقع ہوئے ہوں گے، اور معاشرے میں جو آپ کا سٹیٹس ہے وہ بحال نہیں ہو سکے گا۔ سیاسی میدان میں آپ کو کامیابی نہیں ملے گی، آپ دنیا کے کسی میدان میں جائیں گے تو آپ احساس کمتری کا شکار رہیں گے۔ اس کے اور بھی بہت سے مسائل ہیں، تفصیلات کا یہ موقع نہیں ہے۔ شمسی نحوستوں کا خاتمہ کرنے کے لیے سورہ مزمل شریف پڑھنی چاہیے۔ سورہ مزمل شریف کا ورد کرنے سے، تلاوت کرنے سے، اس کو بامعنی سمجھنے سے شمسی ناقص اثرات کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جہاں تک بات ہے مون کی، قمر کی، اگر قمر آپ کے پیدائشی ذائچہ میں ناقص ہے تو آپ کو آپ کی والدہ کے ساتھ تعلقات استوار کرنے میں دقت پیش آئے گی، ماں کا سایہ بچپن میں سر سے اٹھ جائے گا، آپ ماں کا صدمہ برداشت کریں گے۔ اس کے علاوہ یہ کہ والدہ کی تکلیف برداشت کریں گے، والدہ اگر زندہ رہیں تو آپ کا ان کے ساتھ تعلق اچھا نہیں ہوگا، آپ کے جذبات کا جو گھوڑا ہے وہ بے لگام ہوگا، اور یہ کہ آپ گھریلو امور میں، گھر کے معاملات میں ہمیشہ ناکام و نامراد رہیں گے، اور گھر میں آپ کو ہمیشہ مسائل کا سامنا رہے گا۔ تو ننیال یعنی ماموں زاد، بہن بھائیوں اور ماں کے میکے کی جانب سے آپ کو مسائل کا سامنا رہے گا، اور گھریلو ماحول آپ کا ٹھیک نہیں رہے گا، اور آپ کا جو دل ہے وہ بار بار صدمے برداشت کرے گا، تکلیفیں برداشت کرے گا، آپ دل کے کمزور ہوں گے، آپ کا دل بھی ٹوٹے گا۔ تو اگر ایسے معاملات نظر آتے ہیں تو آپ کو سورہ قیامت کا ورد کرنا چاہیے۔ اسے بطور وظیفہ چلہ نہیں پڑھیں گے، اسے بطور تلاوت پڑھیں گے، سمجھ کے پڑھیں گے۔ مریخ یعنی بہرام، منگل ایسے ناقص اثرات پیدا کر دیتا ہے اگر پیدائشی ذائچہ میں یہ نحس حالت میں ہو تو انسان بہت زیادہ جوشیلا، جذباتی، حاسد مزاج، تند مزاج، درست مزاج، غصیلا اور سخت جذباتی ہوتا ہے، اور غصہ ور ہوتا ہے، اور ہمیشہ اپنے تعلقات کو آنے واحد میں توڑ دیتا ہے، ہر کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتا ہے، لڑائی جھگڑوں میں ملوث رہتا ہے، افراد خانہ کے ساتھ اس کا اختلاف رہتا ہے، چوٹیں بہت لگتی ہیں، سر میں بچپن میں ہی ایک بھاری زبردست قسم کی چوٹ کا نشان ضرور پہنچتا ہے، پیشانی پہ بھی چوٹوں کے نشان لگے رہتے ہیں، ایسے انسان کی شادی کامیاب نہیں ہوتی، پھوڑا، پھنسی، الرجی سے وہ بہت جلد نقصان اٹھاتا ہے، کاروبار کرے، کاروبار کا آغاز کرے، اس میں شدید نقصان اٹھاتا ہے، شادی میں رکاوٹ رہتی ہے، اگر شادی ہو جائے تو شادی کامیاب نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ بہت جلد بلڈ پریشر اور امراض قلب کا شکار ہو جاتا ہے، اور اکثر ہارٹ پیشنٹ ہو جاتا ہے، بچپن میں ہی، جوانی میں ہی، لڑکپن میں ہی دل کی تکلیف کا سامنا کرتا ہے بوجہ نحوست مری۔ اس کے علاوہ اس کی تعلیمی کامیابی بھی مفقود ہو جاتی ہے، تعلیمی امور میں وہ کامیابی حاصل نہیں کر پاتا ہے۔ تو مری کی نحوستوں کا خاتمہ کرنے کے لیے سورہ مدثر شریف پڑھنی چاہیے، سورہ مدثر کا ورد کرنا چاہیے۔ اس کے بعد عطارد کی بات کرتے ہیں، یعنی مرکری اگر پیدائشی ذائچہ میں کمزور ہوگا تو انسان بہت زیادہ جلد باز ہوگا، اس کے اندر صبر اور تحمل کا مادہ نہیں ہوگا، غیر مستقل مزاج ہوگا، اس کے علاوہ یہ کہ کند ذہن ہوگا، اس کا حافظہ اچھا نہیں ہوگا، اس کی تعلیمی صلاحیت اور قابلیت بالکل
نہ ہونے کے برابر ہوگی، امتحانات میں مسلسل ناکامیاں برداشت کرے گا، ذاتی کاروبار کرے گا تو خسارہ اٹھائے گا، نقصان اٹھائے گا، اور اسے تعلیمی میدان میں ہی نہیں بلکہ اپنی صحت کے حوالہ سے بھی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اگر ایسے معاملات درپیش ہوں تو سورہ انسان یعنی سورہ دہر شریف کا ورد کرنا چاہیے، تلاوت کرنی چاہیے، اور سورہ دہر پڑھ کے دعا کرنی چاہیے۔ بات کرتے ہیں جوپیٹر یعنی مشتری کی۔ مشتری سعادت، برکت اور روحانیات کا کوکب ہے۔ اگر پیدائشی ذائچہ میں ناقص ہوگا تو وہ انسان زندگی بھر روحانیات میں ترقی نہیں کر پائے گا، دیوالیہ پن، خسارہ، گھاٹا اور نقصان اٹھائے گا، ایک قدم آگے بڑھے گا، دو قدم پیچھے جا پڑے گا۔ پھر یہ کہ اس کا جو مذہبی عقیدہ ہے وہ بھی خراب ہو جائے گا، بے دین ہو جائے گا، نماز روزہ عبادت الہی سے غافل ہو جائے گا، حتیٰ کہ اسے عبادت خانہ سے خار آئے گی، عبادت خانہ سے وہ یوں فرار اختیار کرے گا گویا مسجد نہ ہو گئی، قید خانہ ہو گیا۔ تو ایسے لوگ عموماً مشتری کی نحوست کا شکار ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو سورہ تکویر ورد کرنی چاہیے، اس کو پڑھنا چاہیے۔ زہرہ یعنی وینس اگر پیدائشی ذائچہ میں کمزور ہے تو انسان زندگی بھر مایوس رہتا ہے، خوشیاں حاصل نہیں کر پاتا، اولاد کی ناکامی اور تفریحات، مسرتیں، خوشیاں، شادمانیاں گویا اس سے روٹھ جاتی ہیں، اور من پسند شادی اور محبت کے معاملات میں ناکامی کا سامنا کرتا ہے، سپورٹس میں بھی وہ کامیابی حاصل نہیں کر پاتا۔ تو ان میدانوں میں فتوحات اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ سورہ نبا شریف کا ورد کریں۔ جہاں تک تعلق ہے زحل کا، تو زحل ہر میدان میں رکاوٹ، بندش، التوا اور جمود پیدا کرتا ہے۔ زحل آپ کو رگیدتا ہے، اچھی طرح سے سبق سکھاتا ہے، آپ کے ہر معاملہ میں یہ رکاوٹ کا پیش خیمہ بن جاتا ہے، آپ کو سخت محنت مشقت کرنا پڑتی ہے، صبر آزما مراحل سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے، آپ کو بہت تحمل، بردباری اور بے پناہ برداشت کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے، آپ زندگی میں بے حد محنت مشقت کرتے ہیں مگر اس کے باوجود آپ کو اس کا پھل نہیں ملتا۔ تو پھر آپ کو سورہ مرسلات شریف پڑھنی چاہیے تاکہ زحل کی نحوستوں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ اگر آپ پیدائشی ذائچہ میں نیپچون کی نحوست کا یا اس کے ناقص اثرات کا شکار ہیں تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ گمراہ ہو جاتے ہیں، بار بار دھوکہ کھاتے ہیں، آپ فراڈ کا شکار ہو جاتے ہیں، آپ کو دوست دشمن کی پہچان نہیں ہوتی، ہر وقت خیالی دنیا میں رہتے ہیں، خیالی پلاؤ پکاتے رہتے ہیں، سستی، ناکامی، نامرادی کا آپ پہ غلبہ رہتا ہے، اور یہ کہ آپ بس خیالوں کی دنیا میں پھنسے رہتے ہیں اور عملی اقدامات کرنے سے گریز کرتے ہیں، اور ساری زندگی آپ نے وظائف کیے مگر ان میں ناکامی حاصل کی۔ اس کے علاوہ یہ کہ آپ بڑی آسانی کے ساتھ جوا، منشیات اور بری عادات کی لت میں گرفتار ہو جاتے ہیں، بری سوسائٹی میں پھنس جاتے ہیں۔ تو ایسا اکثر نیپچون کی نحوست کے سبب ہوتا ہے۔ تو اس نحوست کا خاتمہ کرنے کے لیے آپ کو سورہ تکاثر پڑھنی چاہیے، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ اس کے علاوہ اگر آپ یورینس کے ناقص اور نحس اثرات کا شکار ہیں تو آپ کی زندگی میں بار بار غیر مستقل مزاجی، جلد بازی کے فیصلے اور اچانک حالات کا تبدیل ہو جانا، اور الیکٹرانکس کے کاروبار میں نقصان اٹھانا، ٹرانسپورٹ کے کام میں نقصان اٹھانا، اور بار بار گھر سے بھاگ جانا، اور سب سے الگ تھلگ ہو کے رہنا، موڈی ہو جانا، آپ کا مزاج سب سے الگ، آپ کی سوچ سب سے الگ، خاندان سے نفرت، اہل خانہ سے بغاوت، اور ہر وقت آپ بس جنون کے ساتھ چاہتے ہیں کہ میں کہیں نکل جاؤں، اور افراد خانہ تنگ آ چکے ہیں کہ اس بندے کی سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آخر یہ کرنا کیا چاہتا ہے۔ تو یہ اورانوس یعنی یورینس کی نحوست اور اس کے ناقص اثرات کا اثر ہو سکتا ہے۔ اس کا خاتمہ کرنے کے لیے سورہ علق جو پہلی سورہ قرآنی باضابطہ طور پہ پیارے آقا کریم رؤوف الرحیم سید التسلیم احمد مجتبی خاتم النبیین رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ
सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर नाजिल हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़। तो ये जो सूरह अलक़ है, इसका विर्द करना यूरेनस यानी ओरानोस की नहुस्तों से बचाता है। जहां तक ताल्लुक है प्लूटो का, प्लूटो अगर पैदाइशी जायचा में नाकिस हो या नहस हालत में हो तो इंसान देर पा मुश्किलात में घिरा रहता है और मुश्किलात से निकल नहीं पाता है, और अचानक इनकलाब आता है, अचानक बदलाव आता है, अचानक तब्दीली आती है, अचानक ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है। कभी तबादलों की वजह से परेशानी, कभी नकल मकानी की वजह से परेशानी, कभी ये जा कभी वो जा। आसान अल्फाज में मैं आपको बता दूं, अगर आप दर बदर होते फिर रहे हैं, दर दर की खाक छांटते फिर रहे हैं और आपको जाए करार नहीं मिल रही, आपका कोई ठिकाना नहीं है, आपका मुस्तकिल घर नहीं है, कभी किसी जगह कभी किसी जगह आप लोगों के मोहताज हुए फिरते हैं, आपके पास सर छुपाने की अपनी जाती जगह ना रही और आपको किसी भी मकाम पे सुख और सुकून नहीं मिलता, हर वक्त आवारा गर्दी में है, तो आप प्लूटो की नहुसत नाकिस असरात का शिकार हो सकते हैं। इसका खात्मा करने के लिए आपको सूरह कद्र शरीफ जो है इसका विर्द करना चाहिए। अब जहां तक ताल्लुक है रास और जम्ब का, ये दोनों शैडो स्टार हैं, नॉर्थ नोड और साउथ नोड, जिसमें रास आपके मुस्तकबिल के खतरात को जाहिर करता है। आप अगर अपने मुस्तकबिल को लेके बहुत परेशान रहते हैं, आपको अनजाना खौफ आता है और आपको ये मालूम नहीं कि मुस्तकबिल में क्या होगा, कोई बड़ा फैसला करने से आप हिचकिचाते हैं और घबराते हैं और कोई भी कदम उठाना आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो फिर आपको सूरह फलक पढ़नी चाहिए, सूरह फलक का विर्द करना चाहिए ताकि आप रास की नहुसत से महफूज रहें। और जहां तक जम यानी साउथ नोड केतु का ताल्लुक है, ये भी शैडो स्टार है। ये माजी के ना गुफ्ता बिही तजर्बात से आपको इतना डरा देता है और माजी की गलतियां आपके ऐसे गले पड़ जाती हैं कि वो छूटने का नाम नहीं लेती। हर वक्त बदनाम रहना, हर वक्त माजी के ताने बर्दाश्त करना, आप चाहे अपनी गलतियों का इजाला कर लें, माफी मांग लें, लेकिन इसके बावजूद मुआशरा, अफराद खाना, रिश्तेदार या दोस्त अहबाब जिनके साथ भी आपका मामला था, वो आपको माफ करने को तैयार ना हो। आपकी गलती जिसकी आपने माफी मांग ली, इसके बावजूद आपको ताने देते हो, तोहमतें लगाते हो, इल्जाम लगाते हो, बदनाम करते हो और आप खौफजदा रहते हो कि माजी में ऐसा हुआ था, दोबारा ऐसा ना हो जाए, तो फिर आप केतु की नहुसत का शिकार है। इसका खात्मा करने के लिए आपको जो कुरानी सूरा है वो सूरह नास, आखिरी कुरानी सूरत जो है वो पढ़नी चाहिए। तो ये था इल्म जफर का एक मुबारक सबक जो किताबुल जफरिल जामे व मिसबाह नूरुल लामे से मैंने आपके सामने पेश किया। शेख अकबर मोहिउद्दीन इब्न अरबी ने इसे तहरीर फरमाया और ये अकवाल नकल किए सैयदना इमाम अली इब्न अबी तालिब कररमल्लाहु ताला वजहुल करीम से। और नेपच्यून, यूरेनस, प्लूटो, रास और जम्ब के मुतालिक जो सूरा है कुरानी मैंने आपको तालीम दिए हैं, ये मैंने दीगर उलमा की कुतब से अखज किए हैं। अल्लाह से दुआ है कि वो हमारी जिंदगी में कुरान के नूर से आसानियां पैदा फरमाए, इसलिए कि कुरान नूर है, कुरान शिफा है, इसमें तमाम अमराज रूहानी जिस्मानी का शाफी काफी इलाज मौजूद है। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफाअ व रहमतुल लिल मोमिनीन वला यज़ीदु ज़ालिमीना इल्ला खसारा। इमाम अली के इस फरमान पे बात को खत्म करता हूँ। सैयदना इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ये दुनिया आलम असबाब है और असबाब व इलल के जरिए ही मुश्किलात का खात्मा किया जाता है। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी को इजाजत दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।